अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स। आप लोग कैसे हैं? बहुत बहुत वेलकम एक ट्रेनिंग चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हमने सेल्फ डिसिप्लिन के बारे में बात की। हमने ये बात की कि कोई सिफ़त अगर एक इंसान के अंदर आला तरीन सिफ़त है, तो वो सिफ़त है एक इंसान का सेल्फ डिसिप्लिन्ड होना, अपने ऊपर कंट्रोल होना, अपने ऊपर एक्सपर्टीज हासिल कर लेना। आप ये देखें कि एक अगर गाड़ी बग़ैर अच्छे कंट्रोल सिस्टम के हो, तो फिर उस गाड़ी का क्या हशर होगा। यकीन जानिएगा, एक इंसान के जिसका अच्छा कंट्रोल सिस्टम नहीं है, अपनी ज़ात पे अच्छा कंट्रोल नहीं है, इस इंसान का अंजाम उस गाड़ी से कतन भी डिफरेंट नहीं होता। आइए देखते हैं कि सेल्फ डिसिप्लिन के ज़ुमरे में कौन सी बातें हैं कि जो हमें समझना ज़रूरी है, कौन से अहम नुकात हैं। आइए देखते हैं। पहला है, सेल्फ डिसिप्लिन इज़ अबाउट कंट्रोलिंग डिज़ायर्स एंड बिहेवियर्स। सेल्फ डिसिप्लिन का मतलब है अपनी ख्वाहिशात और अपने बिहेवियर या अपने अमल को कंट्रोल करना, टू रीच गोल्स, ताकि हम अपने मकासद को हासिल कर सकें। इट रिक्वायर्स डेडिकेशन एंड कमिटमेंट। इसके लिए हमें एक मुसम्मम इरादे की ज़रूरत है। नंबर 2, मास्टरिंग सेल्फ डिसिप्लिन enables मैन टू एडवांस देयर करियर्स। जब हम सेल्फ डिसिप्लिन हासिल कर लेते हैं, तो हमारा जो करियर है, हमारा जो प्रोफेशन है, जो जिस शोबे के अंदर हम काम कर रहे हैं, वो बहुत ही उसके अंदर बेहतरी आती है। बिल्ड हेल्दी हैबिट्स, हमारी अच्छी आदत भी बन जाती हैं। मेंटेन रिलेशनशिप्स, हमारे ताल्लुकात भी कायम रहते हैं। एंड लिव टू देयर फुल पोटेंशियल, और जितनी सलाहियतें अल्लाह ने हमें दी हैं, हम उन सारी सलाहियतों को बरूए कार लाने के काबिल हो जाते हैं। नंबर 3, स्टार्ट बिल्डिंग डिसिप्लिन थ्रू स्मॉल अचीवेबल गोल्स। छोटे छोटे गोल्स के ज़रिए से अपना सेल्फ डिसिप्लिन जो है वो बिल्ड करने की कोशिश करें। स्केल अप डिफ़िकल्टी ग्रेजुअली एज हैबिट फॉर्म। जूँ जूँ हमारी आदत बनती है, तो जो मुश्किलात हैं उसको गोया कि हम आहिस्ता आहिस्ता काबू पाने के लायक हो जाते हैं। नंबर 4, रूटीन एलिमिनेट डिसीजन फटीग। जब हम किसी चीज़ को रूटीन बना लेते हैं, तो वो जो बार बार एक फ़ैसला करने की जो ज़ामत करना पड़ती है, मुशक्क़त करना पड़ती है, उससे हमें निजात हासिल हो जाती है। एंड ब्रीड डिसिप्लिन थ्रू कंसिस्टेंसी। अब चूँकि रूटीन के अंदर जो है वो एक तसलसल है, तो इस तसलसल की वजह से एक हमारा सेल्फ डिसिप्लिन को बिल्ड करने के अंदर बड़ी मदद मिलती है। कट आउट डिस्ट्रैक्शंस दैट डाइवर्ट फोकस। जो चीज़ें हमारी तवज्जो बटाती हैं, उनसे जान छुड़ा लें। लाइक जैसे कि सोशल मीडिया है, जैसे कि यूट्यूब है, जैसे कि फिर इसका हम ये भी इलाज कर सकते हैं कि एक ऐसा वक़्त हम 2-3 घंटे मुकर्रर कर लें कि जब जिस दौरान हमें कोई डिस्ट्रैक्शन हमें कबूल नहीं करनी। और छठा है, डोंट डवेल ऑन फेलियर्स। अपनी नाकामी के ऊपर कभी भी आप जो है वो ऐसे फूड़ी डाल के ना बैठ जाएं। तो लर्न फ्रॉम स्लिप अप्स, जो गलतियां हुई उनसे आप सबक सीखें। एंड एडजस्ट योर अप्रोच, और आपका जो तर्ज अमल है, आपका जो सोचने का अंदाज है, उसको आप कह लें, एडजस्ट कर लें। प्रोग्रेस कंपाउंड्स आवर टाइम। जूँ जूँ हम कह लें कि अपना टाइम सर्व करते हैं, इसी तरह एक जो प्रोग्रेस है वो हमें, जो डेवलपमेंट है, जो आगे बढ़ने का अमल है, वो हमें हासिल होता है। सातवीं बात है, मेक लाइफ स्टाइल चेंजेस प्रोग्रेसिवली। अपनी जो तर्ज ज़िंदगी है उसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता
تبدیلیاں لے کر آئیں اپنی طرز زندگی کے اندر. ٹھیک ہے جی. ٹیک اٹ ون ہیبٹ ایٹ اے ٹائم. ایک وقت میں ایک ہیبٹ کو تبدیل کریں. اور 8واں ہے سراؤنڈ یور سیلف وتھ ڈسپلنڈ رول ماڈل. آپ ان لوگوں کے درمیان اٹھیں بیٹھیں، ان سے اپنی دوستیاں اور تعلق بنائیں جن کی زندگی میں سیلف ڈسپلن ہو. دیر مائنڈ سیٹ اینڈ ڈرائیو رباف. ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بھی تاکہ گویا کہ ایک جن کا مائنڈ سیٹ اور جن کا بیہیویئر اس کے کہ جو ڈسپلن والا ہے ان سے اپنا تعلق اور ناطہ جوڑیں. اور آگے نامی بات ہے ریپلینش ول پاور تھرو سیلف کیئر. اپنی جو ڈسپلن ہے اور جو ول پاور ہے اس کو آپ جلا بخشیں، اسے آپ ریچارج کریں اچھی نیند کے ذریعے سے، اچھی خوراک کے ذریعے سے اور ایکسرسائز کے ذریعے سے. آگے 10ویں بات ہے کہ سیلیبریٹ اسمال مائل سٹونز. چھوٹی چھوٹی کامیابیوں پہ اپنے آپ کو انعام دیں، خوشی منائیں. اور یہ جو آپ کا سفر ہے آپ اس سفر کو انجوائے کریں. یہ نہیں کہ جب تک ہم وہاں پہ منزل پہ نہیں پہنچیں گے اس وقت تک مجھے انجوائے کرنے کا حق نہیں ہے. یہ بالکل غلط بات ہے. آپ پورے سفر کو انجوائے کریں. وہ تو منزل پہ تو کب پہنچیں گے یا تھوڑا وقت ہوگا اس وقت سیلیبریٹ کرنے کا. آپ اس سارے پروسیس کو انجوائے کریں. اور آگے 11واں ہے مینٹین پرسپیکٹو آن یور اوور آرکنگ ویژن ٹو اسٹے موٹیویٹیڈ وین یو وانٹ ٹو کوئٹ. جب کبھی آپ کا دل کرے کہ یار بس کر دوں، یار میں چھوڑ دوں، اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے مینٹین پرسپیکٹو آن یور اوور آرکنگ ویژن. جو ایک جامع اور کمپریہنسو قسم کا آپ کا ویژن ہے، آپ کا جو کہہ لیں کہ جو نظر ہے، جو بصیرت ہے، مینٹین پرسپیکٹو، اس کے اوپر آپ نے کہہ لیں کہ ایک اپنا اچھا پوائنٹ آف ویو بنانا ہے. 12واں گیٹ کمفرٹیبل ود ڈسکمفرٹ. یہ جو کہہ لیں کہ بے آرامی ہے، یہ جو کہہ لیں کہ ہمارا تھوڑی ناگوار، تھوڑی مشکل، تھوڑی ڈراؤنی جو صورتحال بن جاتی ہے، آپ اس کے اندر خوش رہا کریں اور چیزوں کو مینج کرنے کی اس کے اندر رہ کر کے کوشش کریں. اور اس سے ایک انسان کمال کا طاقتور تگڑا انسان بنتا ہے. آرام دہ زندگی بندے کو تگڑا مضبوط قطعاً بھی نہیں بنا سکتی. اور 13واں ہے کنیکٹ ڈیلی ہیبٹس ود یور کور ویلیوز. جو ہماری جو اقدار ہیں، جو اہم ترین اقدار ہیں، ہماری عادات ان کے مطابق ہوں، اس پہ ہم نے محنت کرنی ہے. ہماری روزمرہ کی جو عادات ہیں وہ ان کی عکاسی کرتی ہوں، ہماری اقدار کی عکاسی کرتی ہوں. اچھا جی. موٹیویشن فالوز ایکشن. کہ جب آپ کوئی عمل کرتے ہیں تو اس کے بعد بندہ اور زیادہ موٹیویٹڈ ہوتا ہے. اور 14واں اور آخری پوائنٹ ہے کہ ایم فار کنسسٹنسی اوور پرفیکشن. آپ یہ نہیں کریں کہ ایک وقت میں بہت سارا کام کر لیا یا یہ کہ مجھے ہائی کوالٹی کام کرنا ہے. نہیں، آپ کو روزانہ کی ہمیں بنیاد پہ کام کرنا ہے. روزانہ کی بنیاد پہ پکی روٹین بنانی، اور اول روٹین بنانی، دوسرا اس کے اندر امپرومنٹ لے کر آنی، آہستہ آہستہ اس کے اندر بہتری لانی. تو یہ 14واں اور آخری پوائنٹ ہے کہ پروگرس تھرو انکریمنٹل ایفرٹ. تو پروگرس ہوگی جب ہم اپنی ایفرٹ کو آہستہ آہستہ بڑھاتے چلے جائیں گے. جزاک اللہ. یہ وہ اہم ترین باتیں ہیں کہ جو سیلف ڈسپلن کے بارے میں ہمارے لیے ضروری ہیں کہ ہم جان سکیں. اگر ہم سیلف ڈسپلن کے اندر، اگر ہم سیلف کنٹرول کے اندر بہت انٹرسٹڈ ہیں.